MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। इद्दत निकाह केस, बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के ट्रायल पर हुक्म इम्तना में तुसी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट को बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के दौरान इद्दत निकाह केस में गवाहान के बयानात कलम बंद करने से रोकते हुए खावर मानेका को 25 जनवरी के लिए नोटिस जारी किया था। ख्याल रहे कि चंद रोज कबल गैर शरई निकाह केस में बानी पीटीआई और उनकी अहलिया बुशरा बीबी पर फर्द जुर्म आयद की गई थी। डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद के एमपीओ जारी करने का इख्तियार बहाल। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने अहकाम जारी किए। अदालत ने हुक्म इम्तना की दरख्वास्त पर डीसी इस्लामाबाद का इख्तियार आरजी तौर पर बहाल किया। मुस्लिम लीग नून की हालिया सियासत से इत्तफाक नहीं करता, शाहिद खाकान अब्बासी की मीडिया से गुफ्तगू। रावलपिंडी में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शाहिद खाकान अब्बासी का कहना था कि आज भी वक्त है इलेक्शन को गैर मुतनाज़ बनाएं। चीफ जस्टिस निगरान वज़ीर आज़म और इलेक्शन कमीशन इस इलेक्शन को मुतनाज़ बनाने से रोकें। जिस मुल्क का इलेक्शन मुतनाज़ हो जाए वो तरक्की नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि आज 3 बड़ी जमातें नाकाम हो चुकी हैं, उनके पास अवाम के मसाइल का हल नहीं। नई जमात इस माहौल में नहीं बन सकती। बगावत केस, फवाद चौधरी की थाना अपारा में दर्ज मुकदमे में जमानत कन्फर्म। फवाद चौधरी के खिलाफ सरकारी मुलाजिमीन को बगावत पर उकसाने और फ्रॉड केसेस की समाअत हुई। अदालत ने फवाद चौधरी की थाना अपारा में दरख्वास्त जमानत कबल इस गिरफ्तारी समाअत की। समाअत के दौरान फवाद चौधरी की अहलिया हिबा फवाद और दोनों बेटियां कमरा अदालत में मौजूद थी। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट ने फवाद चौधरी की 10,000 रुपये मुचलकों के एवज जमानत कन्फर्म की। वकील फैसल चौधरी ने इस्तदा की कि फवाद चौधरी की जमानत कन्फर्म कर दें। लाउड स्पीकर का इल्जाम है तमाम दफात काबिल जमानत हैं। ओआईसी इजलास, पाकिस्तान ने बाबरी मस्जिद की जगह राम मंदिर की तामीर का मसला उठा दिया। इस हवाले से जारी होने वाले एलामी में बताया गया कि पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने भारतीय शहर अयोध्या में बाबरी मस्जिद की जगह राम मंदिर की तामीर का मसला उठाया। एलामी के मुताबिक मुनीर अकरम ने मसले पर UN अलायंस फॉर सिविलाइजेशन को लिखे खत और मंदरजात भी पेश किए। खत के मतन में कहा गया कि पाकिस्तान अयोध्या में बाबरी मस्जिद के मुकाम पर राम मंदिर की तामीर की मजम्मत करता है। मैदानी इलाकों में शदीद धुंध, हद निगाह इंतहाई कम। मोटरवेज मुख्तलिफ मकामात से बंद। तर्जुमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक मोटरवे M1 को इस्लामाबाद टोल प्लाजा से बुरहान, सवाबी से पेशावर टोल प्लाजा, M2 को साल्ट रेंज, M3 को फैजपुर से दरखाना, M4 को अब्दुल हकीम से पिंडी भटियां, शोरकोट से फैसलाबाद और शामकोट से अब्दुल हकीम इंटरचेंज तक बंद कर दिया गया। राजनपुर में भी सियासी पारा हाई होने लगा। हल्का एन 179 और PP 297 पर मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों की सियासी सरगर्मियां अरूज पर पहुंच गई। उमरकोट की सियासी और समाजी शख्सियत हाजी मोहम्मद इब्राहिम खान मजारी ने हजारों साथियों समेत मीर मजारी ग्रुप में बाकायदा शमूलियत का ऐलान कर दिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिटी सदर रहीम ब्यार खान टिकट होल्डर हल्का 262 राजा खान सोलंकी के एजाज में दड़ी सांगी की सांगी बरादरी ने कॉर्नर मीटिंग रखी। सांगी बरादरी ने राजा खान सोलंकी की मुकम्मल हिमायत का ऐलान किया। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि इद्दत निकाह केस, बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के ट्रायल पर हुक्म इम्तना में तुसी। इस्लामाबाद हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने दरखास्तों पर समाअत की, जिसके दौरान बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के वकील सुलेमान अकरम राजा अदालत में पेश न हो सके। सुलेमान अकरम राजा के मावन वकील ने समाअत आइंदा हफ्ते तक मुलतवी करने की इस्तदा कर दी। बुशरा बीबी के साबिक शोहर खावर मानिका के वकील राजा रिजवान अब्बासी ने ट्रायल पर हुक्म इम्तना ख़त्म करने की इस्तदा कर दी और दलाइल देते हुए कहा कि अदालत ने हुक्म इम्तना जारी कर रखा है, वो ख़त्म कर दिया जाए।
ایسے ریلیف لینے کے بعد کوئی عدالت میں نہیں آتا۔ عدالت کے دوران عدت نکاح کیس کے ٹرائل پر حکم امتناع میں 31 جنوری تک توسیع کرتے ہوئے اسی روز تک سماعت ملتوی کر دی۔ اس موقع پر خاور مانیکا کے وکیل راجہ رضوان عباسی نے استدعا کی کہ عدالت کیس کو کل ہی دلائل کے لیے مقرر کر دے۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ 31 جنوری کو دلائل کے لیے رکھ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ہائی کورٹ نے 31 جنوری تک ٹرائل کورٹ کو گواہوں کے بیانات قلم بند نہ کرنے کا بھی حکم دیا اور قرار دیا کہ ٹرائل پر حکم امتناعی 31 جنوری تک برقرار رہے گی۔ واضح رہے کہ بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی نے کیس خارج کرنے کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر رکھا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ کو بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے دوران عدت نکاح کیس میں گواہان کے بیانات قلم بند کرنے سے روکتے ہوئے خاور مانیکو کو 25 جنوری کے لیے نوٹس جاری کیا تھا۔ خیال رہے کہ چند روز قبل غیر شرعی نکاح کیس میں بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی پر فرد جرم عائد کی گئی تھی۔ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کے ایم پی او جاری کرنے کا اختیار بحال۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق اور جسٹس طارق محمود جہانگیری نے احکامات جاری کیے۔ عدالت نے حکم امتناع کی درخواست پر ڈی سی اسلام آباد کا اختیار عارضی طور پر بحال کیا۔ عدالت نے سنگل بینچ کے فیصلے کے خلاف چیف کمشنر اور دیگر کی اپیل پر فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے۔ واضح رہے سنگل بینچ میں موجود جسٹس بابر ستار نے ڈی سی اسلام آباد کا ایم پی او جاری کرنے کا اختیار غیر قانونی قرار دیا تھا۔ سنگل بینچ کے فیصلے کے خلاف چیف کمشنر اور سیکرٹری داخلہ نے انٹرا کورٹ اپیل دائر کر رکھی ہے۔ نوشہرہ کے دارالعلوم حقانیہ اکوڑہ خٹک میں سالانہ دستار بندی کی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں 1500 سے زائد علماء کرام کی دستار بندی کی گئی۔ مزید دیکھیے محمد ابرار کی اس ویڈیو رپورٹ میں۔ نوشہرہ کے دارالعلوم حقانیہ کوڑہ ہٹک میں 1500 سے زائد علماء کرام کی دستار بندی کی گئی، جس میں درس نظامی، شعبہ حفاظ، شعبہ بنات سمیت متعدد شعبہ میں ڈگریاں مکمل کی۔ پروگرام میں پاکستان سمیت دنیا بھر کے کئی ممالک کے لوگوں نے شرکت کی۔ تقریب سے جمعیت علماء اسلام سندھ کے امیر دفاع، پاکستان کونسل کے چیئرمین اور جامعہ دارالعلوم حقانیہ کے نائب مختمم مولانا حمید الحق حقانی نے خطاب کرتے ہوئے کہا، دینی مدارس مسلمانوں کا تشخص اور اسلامی شعور زندہ ہے۔ یہ شعور خودداری، جذبہ حریت اور اپنی تہذیب و مذہب کا دفاعی مسلمانوں کا اصل سرمایہ ہے۔ اس مدارس کی بدولت دیندار طبقہ اور نوجوان محب وطن اور ریاست کا وفادار ہے۔ پروگرام کے اختتام پر شیخ الحدیث حضرت مولانا ادریس نے ملک عزیز پاکستان اور فلسطین میں امن و استحکام و خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں کی۔ ڈاکٹر فرید احمد پراچا، نائب امیر جماعت اسلامی پاکستان نے جماعت اسلامی کے امیدواروں کی انتخابی مہم کا جائزہ لینے کے لیے جہلم کا دورہ کیا۔ انہوں نے جماعت اسلامی جہلم کے مرکزی دفتر میں امیدواروں کے ہمراہ پریس کانفرنس بھی کی۔ تفصیلات بتا رہے ہیں جہلم سے مصطفیٰ بٹ، جو اس وقت جماعت اسلامی پاکستان کے مرکزی آفس جہلم میں موجود ہیں، اور ان کے ساتھ نائب امیر جماعت اسلامی پاکستان کے ڈاکٹر فرید احمد پراچا موجود ہیں۔ جی مصطفیٰ، کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، میں ایسے موجود ہوں جماعت اسلامی ضلع جہلم کے آفس میں۔ تو یہاں آج ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر رہنما جماعت اسلامی فرید پراچا صاحب۔ تو آئیے ان سے جانتے ہیں کہ ان کا جہلم آنے کا مقصد کیا ہے آج کا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مقصد یہ ہے جی کہ جو انتخابی عمل جاری ہے اس کا جائزہ لیا جائے، دیکھا جائے کہ ہمارے یہ نمائندے یہاں کتنے حد تک عوام تک پہنچ چکے ہیں، کتنا کام باقی ہے، اور اس ضمن کے اندر جہلم شہر کا ٹرینڈ کیا ہے، ان کا ذہن کیا ہے۔ تو بڑی حوصلہ افزا یہاں صورتحال ملی ہے۔ ہمارے دوست بھی بڑا کام کر چکے ہیں، قومی اسمبلی کے نمائندگان، صوبائی اسمبلی کے ڈاکٹر قاسم محمود صاحب ہیں، مرزا افضال صاحب، اسی طرح راجہ ندیم صاحب اور ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب، تو یہ لوگوں کے پاس پہنچ رہے ہیں، اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ لوگ جماعت کو کنسیڈر کر رہے ہیں، جماعت کی طرف توجہ کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی 8 فروری کو لوگ اپنے اس محبت کو ووٹ کی شکل دیں گے۔ جی بالکل ناظرین، آپ نے فرید پراچا صاحب کی بات سنی۔ تو ابھی میرے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر قاسم محمود صاحب، جو جہلم سے ممبر قومی اسمبلی کا الیکشن لڑ رہے ہیں۔ تو آئیے ان سے جانتے اس بارے میں وہ کیا کہتے ہیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جی، تبدیلی کی ہوائیں چل رہی ہیں، عوام جو ہے ہم ان کے پاس تو پہنچ بھی رہے ہیں، ان کو اپنا پیغام بھی دے رہے ہیں، اور وہ اس بات سے وہ کہتے ہیں کہ آپ تو 12 مہینے ہی ہمارے لیے میدان میں نکلتے ہیں، مہنگائی ہو،
या कोई तूफ़ान आ जाए या ज़लज़ला आ जाए या सैलाब आ जाए या बिजली के बिलों में इजाफा हो, तो आप हमारी आवाज़ बन जाते हैं, हमारी आवाज़ को बुलंद करते हैं। आज आप हमारे पास आए हैं तो आपका राइट है और हमारा भी ये फ़र्ज़ है कि हम आपको मुंतखब करें, असम्बली के अंदर भेजें, क्योंकि हमारे ज़िले के अंदर जो भी लोग असम्बली में गए हैं, कभी हमने उनकी आवाज़ नहीं सुनी कि असम्बली के फ्लोर पर जाकर अपने इलाके की बात करें। यहाँ जो सियासत है गली महल्ले की बना के रखी हुई है, जिससे मुल्क का बेड़ा गर्क हो गया है। हम चाहते हैं कि इस मुल्क के अंदर तरक्की हो, यहाँ के लोग मुखलस हैं, यहाँ के लोग दर्द रखने वाले हैं, यहाँ के लोग सैलाब ज़लज़ले से और किसी भी आफत के अंदर कुर्बानी देने वाले लोग हैं। लेकिन अफसोस इस बात का है कि ऊपर क़यादत नहीं है जो उनके पैसों का लोग उनका सही इस्तेमाल नहीं करती। तो जमात इस्लामी के ऊपर लोग पैसों का भी इत्मीनान भी करते हैं और इंशाल्लाह इस दफ़ा तो बहुत ही अच्छी पोजीशन हम डोर टू डोर जा रहे हैं और लोगों ने हमें वेलकम कहा और हमारे लिए पुर उम्मीद भी है और दुआ गो भी है। जी बिल्कुल नाज़रीन, आपने कासम साहब की बात सुनी तो उनका कहना है कि हम डोर टू डोर अपनी कैंपेन जारी किए हुए हैं, तो जहाँ भी जा रहे हैं हमें अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। इंशाल्लाह 8 तारीख को हम ये इलेक्शन विन करेंगे। जी तर्जुमान मुस्लिम लीग नून डिस्ट्रिक्ट जहलम के चौधरी सैयद अरशद के मुताबिक नए मुंतखब होने वाले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ज़िलाई सदर हाफिज़ एजाज अहमद जंजुआ ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के डिस्ट्रिक्ट जहलम के तमाम इलेक्शन 2024 में नामजद उम्मीदवारों के एजाज़ में एशाइया दिया। एशाइये का एहतमाम ज़मीर जाफरी स्टेडियम में किया गया। एशाइये में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों के अलावा साबिक MPA चौधरी सैयद इकबाल, तहसील दीना से साबिक MPA महर फयाज, साबिक चेयरमैन बल्दिया मिर्ज़ा राशिद नदीम, साबिक चेयरमैन यूनियन काउंसिल चक खासा राजा कामरान हयात, चौधरी यूसुफ नंबरदार, साबिक सदर बार एसोसिएशन जहलम राजा तौकीर अहमद खान, साबिक काउंसलर नासिर भट्टी, सुहावा से राजा खुरम एडवोकेट, चौधरी राशिद घरमाला, सैयदुल्ला मदबर, सैयद अकरम शाह बुखारी, मलिक फद आवान और ज़िला भर से नून लीगी कारकुनान ने कसीर तादाद में शिरकत की। इस मौके पर उम्मीदवार सूबाई असम्बली PP 25 चौधरी नदीम खादिम ने खिताब करते हुए कहा कि जहलम में तमाम नून लीगी कारकुनान मुत्तहिद हैं। 8 फरवरी को इंशाल्लाह हम जहलम की तमाम सीटें जीतेंगे। रावलपिंडी डिवीजन के सीनियर नायब सदर चौधरी बूटा जावेद ने अपने खिताब में वोटर्स को कहा कि आप 8 फरवरी को अपने घरों से निकलें और शेर को वोट देकर मियां नवाज शरीफ का हाथ मजबूत करें ताकि वो वज़ीर आज़म बनकर इस मुल्क को तरक्की की राह पर गामज़न कर सकें। तकरीबी अख्ताम पर ज़िलाई सदर हाफिज़ एजाज अहमद जंजुआ ने आने वाले तमाम कारकुनान का शुक्रिया अदा किया। इस मौके पर उम्मीदवार बराए सूबाई असम्बली चौधरी नदीम खादम और नून लीगी कारकुनान ने मीडिया से बातचीत भी की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की क्या दिन जो है ये हाफिज़ एजाज साहब ज़िली सदर बने हैं जहलम के, और उन्होंने जितने भी तंजीमी साथी थे और बाकी वर्कर्स थे उनको इलेक्शन कैंपेन के सिलसिला में उनके अंदर मोटिवेशन पैदा करने के लिए, ताकि वो अपने अपने कैंडिडेट्स का तमाम तहसीलों से उन्हें बुलाया गया कि अपने अपने कैंडिडेट्स की जो इलेक्शन मुहिम है उसे तेज़ करें और 8 तारीख को मेहनत करके शेर निशान को क्लीन स्वीप जहलम के अंदर दिलाएं। यही इसका आज मकसद था जिसने आज इकट्ठा सारे पाकिस्तान की तारीख दस दी है और पहले दिन दिल दे नाल चले, कोई फर्क अल्ताफ नहीं देखा, कोई चौधरी सईद नहीं देखा। एक कैंडिडेट मनो और पूरे पाकिस्तान के हाईलाइट करो और सच्चे दिल नाल कोई सियासी बयान नाला नहीं किया। चौधरी नदीम खादम ने दिलों किया है और हक अदा कर देता है। आज अगर इकट्ठ है ये चौधरी नदीम खादम की वजह तो। आज ये खूबसूरत गुलदस्ता जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कारकुनान का जो है ये सजाया गया, ये खालिसन जो हमारे जो पूरे ज़िला के तमाम तहसीलों के और तमाम जो अपना सिटीज़ के जो ओहदेदारान थे, ये सिर्फ़ और सिर्फ उनको दावत दी गई है इस पे। तो इस पे मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ हमारे नौ मुंतखब सदर जो हाफिज़ एजाज साहब हैं, जिन्होंने आते ही सबसे पहले ये ज़रूरी जाना कि मैं अपने जो ज़िले ओहदेदारान है कारकुनान है जो देरीना, उनसे मुलाकात करूँ और उनको एक जो इलेक्शन के हवाले से जो अगली जो हमारी तैयारियां हैं उस पे जो है वो मोटिवेट करूं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील निअमल मौला निअमल नसीर। सबसे पहले मैं अपने मीडिया के तमाम मौजूदीन को यहाँ पे तशरीफ़ लाने वालों का शुक्रिया अदा करता हूँ। आज की तकरीब हमारे कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के एक इलेक्शन मुहिम के लिए थी। उस इलेक्शन मुहिम में ये पैगाम पहुँचाना था क्या ये अपना घर घर में ये पैगाम पहुँचाएँ कि आप 8 फरवरी को शेर पर मोहर लगाकर पाकिस्तान की सालमियत के दामन मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को कामयाब करें। अगर नदीम खादम, बिलाल अज़हर कियानी ये हमारे सब कैंडिडेट कामयाब होंगे तो
تو میاں محمد نواز شریف کے ایک سپاہی کے طور پر پاکستان کا وزیر اعظم بنے گا اور پاکستان کی معیشت کو لیے بہتر کام کرے گا. انشاءاللہ تعالی پاکستان کا ایک ہی نام ہے, اس کا نام ہے میاں محمد نواز شریف اور ایک ہی نام ہے شیر. جس کا نشان شیر ہے اس کو ووٹ دو. اگر جس مسلم لیگی نے اوپر اور یا نیچے اور کرنا ہے خدا رہا انہیں خیال کرنا چاہیے. میاں صاحب کو حکم ہے کہ شیر کو ووٹ دو. ملک فیصل عباس چیئرمین میونسپل کمیٹی کھیوڑا آج اس پنڈال میں جو کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر ضلع جہلم جناب حافظ اعجاز صاحب نے جو پروگرام ترتیب دیا ہے, جہاں پر تمام مسلم لیگی ورکر, مسلم لیگ کی یوتھ, پاکستان مسلم لیگ نون کے چاہنے والے, میاں محمد نواز شریف کے جانثار ساتھی, پنڈال میاں محمد نواز شریف کے چاہنے والوں سے بھرا ہوا تھا. میں جہلم کی غیور عوام سے یہی اپیل کروں گا کہ 8 فروری کو آپ نے شیر پہ مہر لگانی ہے اور نواز شریف کی قیادت میں پاکستان کو ایشین ٹائیگر بنانا ہے. جیسے آپ سب کو پتہ ہے کہ نواز شریف صاحب نے بہت سے ترقیاتی کام کیے اور ہمیشہ پاکستان کی ترقی کے لیے کوشاں رہے. سینئر سیاستدان میر جان محمد خان جمالی, میر اسد اللہ خان بلیدی, میر مختار خان بلیدی کے اعزاز میں سلیم کالونی میں محمد اسلم پتافی نے شاندار پارٹی دی. معزز مہمانوں کے پہنچنے پر پھولوں کی پتیوں سے پروقار استقبال کیا گیا. محمد اسلم پتافی نے جنرل الیکشن میں اپنی برادری, دوست احباب, اہل محلہ سمیت میر جان محمد خان جمالی, سردار زادہ بحرام خان اور میر عطا اللہ خان بلیدی, میر خان محمد خان جمالی, میر اسد اللہ خان بلیدی کی حمایت کا اعلان کر دیا. عالمی روحانی تحریک انجمن سرفروشاں اسلام پاکستان ضلع دادو کی جانب سے سالانہ ریلی بسلسلہ جشن مولود کعبہ حضرت امام علی علیہ السلام کی ولادت باسعادت کی خوشی میں نکالی گئی. ریلی کی قیادت مرکزی نائب امیر حاجی یاسین مغل, امیر سندھ فضل قادری, امیر دادو محمد کامران ملک کی ریلی. اس موقع پر خصوصی شرکت عبدالکریم, نظام الدین چنا, محمد اعجاز قادری, فرزند شاہ, بشیر احمد چانڈیو اور غلام رسول سولنگی نے کی. ریلی میں خصوصی خطاب کرتے ہوئے مرکزی نائب امیر حاجی یاسین مغل نے کہا, حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس کا میں مولا اس کا علی مولا. مولا علی کی محبت مومن کی پہچان ہے. عالم اسلام کو جشن مولا کائنات بہت بہت مبارک ہو. السلام علیکم. اسے پیار کرتے ہیں, تیرا احسان ہے مولا, نجف کے بدلے جنت ملے, یہ سودا ہم نہیں کرتے, ہمیں نقصان ہے مولا. عید انجی ابتدائی 13 رجب خاں شروع تھی تھے, مالک ایڑو سسٹم ٹھائیو جنہیں حضرت علی کرم اللہ رضی اللہ تعالیٰ جی آمد ہوئی تو عیدوں کی ابتدا شروع ہو گئی. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. MM5 نیوز, جانیے مثبت, سوچیے مثبت.